बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मेरा नाम हसन अदील है और आप मेरा चैनल देख रहे हैं। नाजरीन, पाकिस्तान के सदर आरिफ अलवी साहब, जिन पर गद्दारी के इल्जामात तो लग गए थे, मगर अब बात उनकी गिरफ्तारी तक जा पहुंची है। ये क्या मामला है, इसको डिटेल से डिस्कस करेंगे और उसके बाद बात होगी मुस्लिम लीग नून की, जिन्होंने एक बार फिर साबित किया कि वो एस्टेब्लिशमेंट से मामलात सीधे तरीके से चला नहीं सकते। तारीख गवाह है कि मुस्लिम लीग नून जब भी हुकूमत में आई, इन्होंने एस्टेब्लिशमेंट से अपने मामलात खराब भी किए और अब मुस्लिम लीग नून का बयानिया एक बार फिर तब्दील होता लग रहा है और इस सरप्राइज दिया है उन्होंने पाकिस्तान की जो एस्टेब्लिशमेंट है, पाकिस्तान के जो ताकतवर हल्के हैं। इसके बारे में भी डिटेल से बात होगी और आखिर में बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो रहनुमा है असद कैसर साहब, उनके खिलाफ जालिमाना कार्रवाइयों का सिलसिला जारी है और अब उनके भाई भी इस सब की जद में आ चुके हैं। तो नाजरीन, ये आज की मेजर डेवलपमेंट्स, इसको हम डिस्कस करेंगे, मगर उससे पहले मैं अपने नए आने वाले नाजरीन से कहना चाहूंगा कि अगर वो मुनासिब समझें तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक भी करें और हमें अपनी राय से तो जरूर ही आगाह करें। सबसे पहले बात करते हैं पाकिस्तान के सदर डॉक्टर आरिफ अलवी साहब की। आरिफ अलवी साहब के बारे में इलेक्शन कमीशन ने एक फैसला दिया कि पाकिस्तान के सदर का ही ये जिम्मेदारी है कि वो इलेक्शन की तारीख दें और सदर ने ये जिम्मेदारी ना निभाकर आईन से इनहराफ किया है। नॉर्मल हालात में कोई क्रिमिनल केस हो या कोई सिविल केस हो तो सदर को इस्तिस्ना हासिल होता है, मगर यहां पर अदालत ने यह भी डिक्लेयर कर दिया है कि ये कॉन्स्टिट्यूशनल वायलेशन है, आइन से इनहराफ है। तो इस मामले में सदर को कोई इस्तिस्ना हासिल नहीं है, उनके खिलाफ कार्रवाई हो सकती है। तो अब उनकी गिरफ्तारी एक बड़ी पॉसिबिलिटी बन के सामने आ गई है और अदालत ने जो रिटन फैसला किया उसमें भी सदर आरिफ अलवी की कॉन्स्टिट्यूशनल वायलेशंस का जिक्र कर दिया। तो अब सदर आरिफ अलवी साहब एक तरफ तो इमरान खान साहब उनसे वैसे ही नाराज हैं। इमरान खान साहब बारहा उनको ये कहा, मैसेजेस पहुंचाए, खत लिखे, जेल में बैठकर भी पैगामात पहुंचाए कि आप अपनी जो आईनी ड्यूटी है वो पूरी करें, मगर सदर आरिफ अलवी ने ऐसा करने से इनकार किया। तो उनकी अपनी पार्टी उनके खिलाफ है ही। दूसरी तरफ वो जिन लोगों को खुश करना चाहते थे वहां पर अब मामला यह है कि इनके खिलाफ कॉन्स्टिट्यूशनल वायलेशन में इनकी जो अरेस्ट है वो एक पॉसिबिलिटी बन के हमारे सामने आ गई है। तो अब देखते हैं कि ये मामला काजी फाइसा साहब के साथ भी है, जिनके साथ इनकी हिस्ट्री भी अच्छी नहीं है, क्योंकि आरिफ अलवी साहब ही वो सदर थे जिन्होंने उस रेफरेंस पर दस्तखत किए जिनके खिलाफ जिस पर साइन करने के बाद ही काजी फाइसा के खिलाफ मुकम्मल तौर पर कार्रवाई की गई और उन्हें काफ़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ा। और अब देखते हैं कि वही पाकिस्तान के जो चीफ जस्टिस हैं काजी फाइसा साहब, जो कि बन चुके हैं पाकिस्तान के सबसे पावरफुल आदमी, अब वो अपना पुराना कोई ग्रज भी इनसे निकालते हैं और अब एक जो है कॉन्स्टिट्यूशनल वायलेशन में घिर चुके हैं सदर आरिफ अलवी साहब। अरेस्ट भी सामने है, इस्तिस्ना भी हासिल नहीं है, पार्टी भी बैकअप नहीं है, तो मुश्किल हालात हैं सदर आरिफ अलवी साहब के लिए। तो देखते हैं आगे इस मामले को अदालत कैसे लेकर चलती है। कोई इनके खिलाफ एक फॉर्मल कंप्लेंट आती है जिसके नतीजे में इनके खिलाफ कार्रवाई की जाती है या नहीं। यहाँ पर यह भी मैं आपको बताता चलूं कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के जो लीडर हैं इसहाक डार साहब, उन्होंने भी एक बयान दिया और उन्होंने कहा कि सदर आरिफ अलवी साहब के पास अब कोई जवाज नहीं है, कोई मॉरल ग्राउंड नहीं है कि वो सदर पाकिस्तान के रह सके और उन्हें रिजाइन कर देना चाहिए। तो हर तरफ से प्रेशर सदर आरिफ अलवी साहब के ऊपर बिल्ड हो रहा है। उसके बाद बात करते हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की, जिन्होंने एक बार फिर एक सरप्राइज दिया है पाकिस्तान के ताकतवर हलकों को और एक बार फिर बयानिया तब्दील किया है। पहले तो उन्होंने जो शुरू में उनका बयानिया था वो नवाज शरीफ साहब का जो अग्रेसिव स्टांस था कि हम जो पुराने लोग हैं जिन्होंने हमारे खिलाफ ज्यादतियां की हैं, जिनमें बाजवा साहब हैं, फैज साहब हैं, उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई करेंगे और उनकी सूरत माफ नहीं करेंगे। फिर ये बयानिया बदल दिया गया और शहबाज शरीफ साहब की जो अफ़वाम तफ़हीम की सियासत है उसने टेक ओवर कर लिया और नवाज शरीफ साहब भी लाइन में नजर आए कि उन्होंने भी सारी बातें ऐसे लगा कि मान ली हैं और एक डील कर ली है, जिस सिलसिले में वो डील करके अब पाकिस्तान भी आ रहे हैं और अपने आप को पाकिस्तान का अगला वज़ीर आज़म भी समझ रहे हैं। और जिस तरह से उनको बेतुका किस्म का गलीज किस्म का रिलीफ मिल रहा है, बेतुकी जमानतें जिनकी कानून और आइन में कोई जवाज नहीं है वो मिल रही हैं, तो लग भी रहा है बल्कि कि शायद उनको एक पूरा एक पैकेज दिया जा रहा है कि आप आएँ और कानून और आइन की परवाह किए बगैर जो मर्जी करें, आपको खुला मैदान दिया जा रहा है, रेस में अकेले भागें और पाकिस्तान के वज़ीर आज़म बने, और वो भी करने में वो आज तक नाकाम रहे हैं। उसकी एक और मिसाल आज हमारे सामने है कि जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के लीडर हैं इसहाक डार साहब, उन्होंने बयान दिया और उन्होंने कहा कि एक कमीशन बनाया जाए और उसकी रिपोर्ट हमारे सामने आनी चाहिए कि इससे पहले कौन कौन से वो किरदार थे जिन्होंने पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाया। और ये बयान उन्होंने उस सवाल के जवाब में दिया जिसमें उनसे पूछा गया कि आप पाशा साहब, ज़हीर साहब और बाजवा साहब के खिलाफ कार्रवाई करेंगे या नहीं। उन्होंने ये भी कह दिया कि पुराने इक़दामात को ऐसे ही नहीं छोड़ना चाहिए, उनके खिलाफ कार्रवाई ज़रूर होनी चाहिए।
تو ایک بار پھر ایک ڈفرینٹ قسم کا بیان مسلم لیگ نون کی جانب سے، ڈفرینٹ قسم کا بیانیہ مسلم لیگ نون کی جانب سے. اب اس کے کیا اثرات پاکستان کی سیاست پر مرتب ہوں گے اور ان کے اسٹیبلشمنٹ سے تعلقات پر اس کے کیا اثرات ہوں گے، یہ بھی ہمیں آئندہ آنے والے دنوں میں پتہ چلے گا. اس کے بعد بات کرتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے جو رہنما ہیں اسد کیسر صاحب، ان کے بھائی کے خلاف بھی مقدمہ درج کر لیا گیا ہے، ایف آئی آر درج کر دیا گیا ہے، جس میں 4 دفعیں لگائی گئی ہیں. ان پر اداروں پر الزامات لگانے پر جو ہے وہ مقدمہ درج کر لیا گیا ہے. وہاں کے سوابی کے ایک شہری ہیں آفتاب علی صاحب، انہوں نے یہ مقدمہ درج کروایا ہے. اور ہوا یہ تھا کہ جب اسد کیسر صاحب اریسٹ ہوئے تھے تو انہوں نے، ان کے بھائی جو ہیں عدنان کیسر صاحب، انہوں نے ایک ویڈیو بیان جاری کروایا تھا، اپنا بیان دیا تھا کہ بھائی پاکستان کے جو کچھ ادارے ہیں ان کے لوگ آ کے بغیر کسی وجہ کے، بغیر کسی وارنٹ کے میرے بھائی کو اغوا کر کے لے گئے ہیں. تو اس بات پر ایک تو ان کے بھائی پر ظلم ہو رہا ہے، ان کی فیملی پر ظلم ہو رہا ہے، اور پھر آواز جو بندہ اٹھائے اس کے خلاف بھی پرچہ کر دیا گیا ہے. اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف پر کس قدر ابھی بھی جو شکنجہ ہے وہ بالکل ٹائٹلی طریقے سے رکھا گیا ہے، اور بالکل کسی قسم کی کوئی سپیس نہیں ان کو دی جا رہی. اس کی دوسری مثال جو کے پی میں ایک مسلم لیگ پاکستان تحریک انصاف کا ایک کارنر میٹنگ تھی، اس کو بھی کسی بری طرح سے ناکام بنا دیا گیا. اتھارٹیز نے اجازت بھی دی مگر پولیس وہاں پر آئی، جس طرح انہوں نے کانا میں کیا، کرسیاں اٹھا کر لے گئی، جلسہ وہ کارنر میٹنگ ہونے ہی نہیں دی. تو ریاستی جو کریک ڈاؤن ہے مسلم لیگ پاکستان تحریک انصاف پر وہ پوری طرح سے ابھی بھی جاری ہے. اور دوسری طرف زمان پارک کے جو سینز ہیں وہ ہمیں اس بات کی گواہی دیتے ہیں کہ پاکستان کی جو عوام ہے وہ پوری طرح سے عمران خان کے ساتھ ہے، عمران خان صاحب کے بیانیے کے ساتھ، عمران خان صاحب کے نظریے کے ساتھ ہے، اور اس ظلم و ستم سے گھبرا نہیں رہی، ڈر نہیں رہی، بلکہ مزید پرعزم ہو رہی ہے، مزید غصے میں آ رہی ہے. اور جیسے ہی ان کو ووٹ کا حق دیا گیا، اگر دیا گیا صاف اور شفاف انتخابات میں، تو وہ مہر بلے پر ہی لگائیں گے. اور اب یہ تو فیصلہ آ گیا ہے کہ بلہ بیلٹ پیپر پر موجود ہوگا، پر اب دیکھنا ہے کہ اس پہ اب جو نگران حکومت ہے، جو پی ڈی ایم حکومت کی ہی کنٹینیویشن ہے، وہ اب اس کو کیسے کاؤنٹر کرے گی. ہو سکتا ہے کہ وہ پہلے ہی جو امیدوار ہیں مسلم پاکستان تحریک انصاف کے، جو امیدوار بن سکتے ہیں، جو ٹکٹ ہولڈرز بن سکتے ہیں، ان کو خلاف پہلے ہی پرچے کر لیے جائیں، ان کو اغوا کر لیا جائے، ان کو اٹھا لیا جائے. اسد کیسر صاحب کی مثال ہمارے سامنے ہے، ان کے بھائی پیچھے سے پوٹینشیل کینڈیڈیٹ ہو سکتے تھے، ان کو بھی اٹھا لیا گیا. تو زمان پارک میں کچھ لوگ اکٹھے ہوئے، انہوں نے عمران خان صاحب کے حق میں نعرے بازی شروع کر دی، عمران خان وزیر اعظم کے نعرے بلند کر دیے، اور وہاں پر ایک آیت بھی کوٹ کر دی جس کا مفہوم ہے کہ ہر مشکل کے بعد آسانی ہے. اور ہمارا ایز اے مسلم یہ بڑا پختہ ایمان ہے کہ اللہ تعالیٰ کہ ہاں دیر ہے پر اندھیر نہیں، ہر مشکل کے ساتھ اگر صبر سے کام لیا جائے، استقامت سے کام لیا جائے، حق اور سچ کا ساتھ نہ چھوڑا جائے تو حالات بدل جاتے ہیں، آسانی آ جاتی ہے. تو پاکستان تحریک انصاف اور اس کے جو ورکرز ہیں اسی ایمان کے ساتھ آگے بڑھ رہے ہیں کہ وہ سمجھتے ہیں کہ وہ حق پر ہیں اور لیڈر کے ساتھ ڈٹ کر کھڑے ہیں. تو ناظرین، یہ آج کی کچھ میجر ڈیولپمنٹس تھیں. یہ ویڈیو دیکھنے کے لیے بہت شکریہ. پاکستان زندہ باد. اللہ حافظ.